तारीख करवट पलटती है और अपने वजूद में वक्त को स्याह व सफ़ेद कर देती है। पोशीदा वर्कों में छुपे हरूफ नए जुमले तख्लीक कर देते हैं। शाह मिस्र हो या मुगल हिंद, तारीख गवाह है कि आज भी रंग बदलती कमान वही है। रावलपिंडी में मौजूद राजा बाजार भी तारीख की कई शामें देख चुका है। राजा बाजार रावलपिंडी का कदीम तरीन बाजार है। इस बाजार में पुरानी इमारतें तारीख का मुंह बोलता सबूत हैं। पाकिस्तान बनने से बहुत पहले की बात है। झेलम के खुशहाल हिंदू घराने के चश्मो चिराग बैरिस्टर धनराज सहगल सियालकोट में एक शादी की तकरीब में बुधा बाई को दिल दे बैठे। बैरिस्टर धनराज सहगल को बुधा की घुंघरों की छलकार इतनी भाई कि वो उसे रावलपिंडी ले आए और राजा बाजार में बुधा के लिए एक शानदार हवेली बनाई जो सहगल हवेली के नाम से मशहूर हुई, जिसे आज मशहूर सियासतदान शेख रशीद से मंसूब लाल हवेली के नाम से पुकारा जाता है। लाल हवेली एक हिस्टोरिकल बिल्डिंग है, पाकिस्तान की सबसे मशहूर रावलपिंडी की बिल्डिंग है। 2-3 बिल्डिंगों में से जान से लाल हवेली, सरदारा बाग, ये एक ही खानदान की है। तकसीम हिंद के वक्त बैरिस्टर धनराज ने हवेली बुधा बाई के हवाले की और खुद खानदान के साथ हिंदुस्तान चला गया और इसके साथ ही बुधा बाई को परेशानियों ने घेर लिया और कुछ ही अरसे के बाद बुधा बाई सहगल हवेली छोड़ गई और फिर कभी न लौटी। ये बहुत बड़ी औरत थी, बड़ी बासूल औरत थी और इस इलाके में इसकी बड़ी रिस्पेक्ट थी। कहने को तो ये जान सकती, लेकिन ये कई मुसलमान औरतों से किरदार के लिहाज से एक अच्छी औरत। बुधा के अचानक सहगल हवेली छोड़ जाने पर अजीबो-गरीब कहानियां मंजर आम पर आने लगी। किसी को बुधा के घुंघरों की छलकार सुनाई देने लगी और कोई इसे आसिफ ज़दा कहने लगा। उसको सैगलों की हवेली कहते थे। फिर ये जिन्नात की हवेली बन गई। फिर इसको जो खरीदता था वो मर जाता था। 12-14 लोग मर गए। उसके बाद हमें अभी तक नहीं मरे हम। हमारे पास तो 1947 से ही है लाल हवेली। अगर वो औरत बयान दे देती अदालत में तो ये सारे इस जायदाद की मालिक होती, लेकिन उसने झूठा बयान नहीं किया, इसलिए ये 3 मरले की हवेली हमारे पास। 19 लोग और रहते हैं लाल हवेली। जब भी मोहब्बत की निशानी की बात आती है तो हमारे जहन में ताज महल घूमता है, लेकिन लाल हवेली भी तारीख की वो इमारत है जिसे मोहब्बत की अजीम निशानी करार दिया गया है, लेकिन हम में से अक्सर लोग इसे नहीं जानते। लाल हवेली से चंद कदम के फासले पर मौजूद ये हवेली भी अपने अंदर बहुत सी कहानियां छुपाई बैठी है। रावलपिंडी के अमीर सरदार राय बहादुर सुजान सिंह जब 1893 में अपनी तालीम हासिल करके वापस आए तो उन्होंने इस अजीम महल की बुनियाद रखी। यहाँ पे कश्मीरी रहते थे, यहाँ पे इधर भी इधर दोनों तरफ। तो सुनने में यहाँ पे कोई आग शाग लग गई थी, तो उसके बाद ये हुआ जी कि ये जो है ना खाली हो गई, खाली करवा ली गई थी, सॉरी गवर्नमेंट ने खाली करवाई थी। उसके बाद फिर ये इसका हाल देख लो आप, क्या फिर ये गवर्नमेंट पास ये वाला हिस्सा गवर्नमेंट चला गया है, इसका भी मुकदमा चलता रहा इस वाली का। अब ये है कि ये तो अब जिसका मुकदमा चलता वो जीत गया बंदा। तकसीम हिंद के वक्त सुजान सिंह भी हिंदुस्तान चले गए। वक्त की कारीगरी और हमेशा हरकत में मौजूद हवा ने आहिस्ता आहिस्ता इसकी सतह को कुरेद कर रख दिया। बदकिस्मती से इसकी देखभाल और बर वक्त मुरम्मत न करने की वजह से ये इमारत खंडर बन चुकी है। हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से इसे स्कूल या किसी सरकारी दफ्तर में तब्दील करने की नाकाम कोशिशें भी की गई हैं। यहाँ पे गवर्नमेंट वाले आए थे, बकायदा विजिट करके गए थे, यहाँ पे देख के गए हैं, बड़ा सफाई की इन्होंने। जब यानी किसी ने आना होता है बड़ी सफाई हो जाती है और आके देखते हैं, विजिट करते हैं, हाँ जी ये हो गया करेंगे सब कुछ, मगर कुछ भी इसकी हिफाजत ना की गई तो जल्द ईंटों का मलबा इस इमारत की जगह ले लेगा। वो ईंटें जो किसी नामालूम मेहनत कश की चाबक दस्ती थी। रावलपिंडी की आबादी महलो वकूफ की कशिश से दिन ब दिन बढ़ रही थी, मगर शहर में ऐसी कोई बड़ी मस्जिद ना थी जहां सब लोग मिलकर अल्लाह के हजूर सजदा रेज हो सकें। इस अजीम काम का बेड़ा
پیر مہر علی شاہ اور پیر مہرہ شریف نے اٹھایا۔ سن 1896 میں اس بڑے بازار میں اس بڑی جامع مسجد کی بنیاد رکھی۔ اس جامع مسجد کی تعمیر کا تاریخی پس منظر بہت دلچسپ ہے۔ جس وقت اس مسجد کا سنگ بنیاد رکھا گیا تو اس وقت پنجاب پر سکھوں کی حکومت تھی اور مسلمانوں کو بہت ساری مشکلات کا سامنا تھا۔ مسلمان کمزور تھے، غریب تھے، لیکن پیر مہر علی شاہ صاحب تشریف لائے اور انہوں نے تمام مرد و زن کو یعنی خواتین اور مرد کو بلایا اور عورتوں کو کہا کہ آپ جو روزانہ کے حساب سے آٹا گونتی ہیں اس آٹے میں سے ایک مٹھی جو ہے وہ صبح اور ایک مٹھی شام کو بھر کے الگ کر لیں اور 7 دنوں کے بعد وہ آٹا وہ ہمارے پاس پہنچائیں۔ اسی طرح مردوں کو کہا گیا کہ آپ جو حضرات بھی مزدوری کے لیے ہفتے میں 1 دن، مہینے میں 1 دن یا 15 دن میں جو بھی آپ دے سکتے ہیں وہ آپ دیں۔ تو مردوں نے بھی الحمدللہ اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیا، خواتین نے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا اور جو آٹا فروخت ہوتا تھا اس سے مٹیریل منگایا گیا اور مردوں نے مزدوری کر کے الحمدللہ 1902 میں یہ مسجد جو ہے یہ پائے تکمیل تک پہنچی۔ اس مسجد کی تعمیر اس طرح کی گئی تھی کہ جب مؤذن اذان دیتا تو اس کی آواز پورے راولپنڈی میں گونج اٹھتی۔ راولپنڈی میں ربیع الاول کا مرکزی جلوس بھی اس مسجد سے نکالا جاتا ہے۔ اس مسجد میں بیک وقت 10,000 سے زائد نمازی نماز ادا کر سکتے ہیں۔ اس مسجد کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ اس مسجد میں بیت اللہ شریف، بیت المقدس اور مسجد نبوی کے امام بھی تشریف لا چکے ہیں۔ اور خاص طور پر اس مسجد کو اعزاز یہ حاصل ہے کہ اس کا جب سے یہ تعمیر ہوئی ہے رنگ و روغن اور جو کام کیا گیا ہے اس کام کے اندر کسی قسم کی بھی کوئی کمی پیشی نہیں ہوئی، الحمدللہ اس وقت سے یہ چل رہا ہے۔ اور پھر اس مسجد کا جو نقشہ ہے وہ بیت المقدس مسجد اقصیٰ کی طرز پر بنایا گیا ہے، گنبد مینار اندر کا کام جو ہے۔ محل اور استبل تو نہیں، لیکن سرائے نے آج بازار کی شکل اختیار کر لی ہے، جسے آج سرائے مغل کے نام سے جانا جاتا ہے، کیونکہ یہ بازار کبھی مغل دور میں تاجروں اور مسافروں کے لیے آرامگاہ کے طور پر کام کرتا تھا۔ مغل سرائے بازار راولپنڈی میں کپڑے کا بڑا بازار ہے، جہاں تنگ گلیوں میں ہر طرح کا کپڑا بآسانی دستیاب ہے، جہاں رنگ رنگ کا کپڑا دکانداروں سے لے کے گاہکوں تک کا سفر سارا سال جاری رہتا ہے۔ یہاں خریداری کے غرض سے آنے والے لوگ گشت کرتے ہیں اور محل کی اینٹوں کی دھول سے بے خبر گلیوں میں گم ہو جاتے ہیں۔ آج سرائے مغل بازار ایک کاروباری مرکز اختیار کر چکا ہے۔ یہ ایک کسائی گلی کے نام سے مشہور ہے، جہاں کبھی گنگناتی شاموں میں رقص کی محفلیں ہوا کرتی تھی۔ آج بھی یہاں چند گھر موجود ہیں جو رقص کی تلسم سے واقف ہیں، لیکن کسائی گلی کا نام تبدیل ہو کر کراکری بازار ہو گیا ہے۔ اس زمانے کا رقص ثقافت کی تہذیب میں آج بھی زندہ ہے، لیکن یہاں آنے والے لوگ برتنوں میں زیادہ دلچسپی لیتے ہیں۔ یہاں کے برتن ملک بھر میں مشہور ہے، جو اپنی رنگین ڈیزائن کی وجہ سے پہچانے جاتے ہیں۔ لوگ اپنے پیاروں کو تحفہ تحائف دینے کے لیے اس بازار کا رخ کرتے ہیں۔ یہ ہے ننکاری بازار۔ پھول شاخ سے ٹوٹنے کے بعد بھی زندگی سے بڑے رنگ برنگے نظر آتے ہیں۔ یہاں پھولوں کا ساز و سامان اور مہندی کا سامان کسی دلہن سے کم تاثر نہیں دیتا۔ شادی کے لیے مہندی سے لے کر مسالوں تک کا سامان اس بازار میں موجود ہے۔ اس بازار کی درجنوں تنگ گلیاں ہیں جس میں چلنا محال ہے۔ بلا شبہ یہاں کروڑوں کا کاروبار ہوتا ہے۔ شہر کا کوئی ایسا ہی باسی ہو جو یہاں نہ آیا ہو۔ یہ تو سب تسلیم کرتے ہیں یہ تاریخی بازار ہے، لیکن تاریخ کیا ہے یہ کوئی نہیں جانتا۔ ان بازاروں کے علاوہ راجہ بازار میں کئی چھوٹے بڑے بازار ہیں جو لوگوں کی ضروریات زندگی پورے کر رہے ہیں۔ خریدار آتے رہیں گے، چیزیں فروخت ہوتی رہیں گی، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے ورثے اور تاریخ کی حفاظت کون کرے گا؟